अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और आज एक बार फिर कायनात के सबसे दिलचस्प राज को जानने के लिए तैयार होंगे। पिछली बार हमने ये जाना था कि इंसानों के उस ज़मीन पर कदम रखने से पहले ये दुनिया कैसी थी, फरिश्ते कैसे थे और जिन्नात की ज़िंदगी कैसी थी। लेकिन बच्चों, क्या आपने कभी सोचा है कि वो पहला लम्हा कैसा होगा जब कायनात के मालिक ने पहले इंसान को पैदा करने का फैसला किया? फरिश्तों ने उस वक्त क्या कहा होगा और वो पहला इंसान कौन था जिसे अल्लाह ने अपने हाथों से मिट्टी से भी बनाया? चलिए अपने दिमाग की खिड़कियां खोलें, क्योंकि आज हम एक बहुत बड़े एडवेंचर पर निकलने वाले हैं। आज हम इसी अजीम सफ़र के दूसरे हिस्से का आगाज़ करते हैं, यानी पहले इंसान की कहानी। प्यारे बच्चों, जब कायनात की हर चीज़ तैयार हो गई, आसमान सज गए और ज़मीन बिछ गई, तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों के सामने एक बहुत बड़ा ऐलान किया। अल्लाह ने फरमाया कि मैं ज़मीन पर अपना एक खलीफा यानी अपना नायब बनाने वाला हूँ। अब यहाँ एक दिलचस्प बात हुई। फरिश्तों ने अल्लाह से एक सवाल पूछा। क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो सवाल क्या था? फरिश्तों ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह, क्या तू ज़मीन पर ऐसी मखलूक पैदा करेगा जो वहाँ फसाद करेगी और खून बहाएगी? बच्चों, फरिश्तों का ये सवाल एतराज़ नहीं था, बल्कि वो ये जानना चाहते थे कि इस नई मखलूक की ज़रूरत क्या है, जबकि वो खुद दिन रात अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं। तब अल्लाह ताला ने वो तारीख़ी जवाब दिया जो हम सब के लिए एक एज़ाज़ है। बेशक, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। अच्छा बच्चों, एक बात तो बताएं, अगर आपको कोई मिट्टी का खिलौना बनाना हो तो आप कैसी मिट्टी इस्तेमाल करेंगे? काली, सुर्ख या रीतली? आपको मालूम है कि पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को किस चीज़ से बनाया गया? अल्लाह ताला ने पूरी ज़मीन से मुख्तलिफ रंगों और किस्मों की मिट्टी जमा फरमाई। इसीलिए तो आज हम इंसानों के रंग अलग अलग हैं। कोई गोरा है, कोई गंदमी और कोई काला, क्योंकि मिट्टी के रंग भी मुख्तलिफ थे। अल्लाह ने उस मिट्टी को गूंधा और उसे एक ख़ास शक्ल दी और फिर उसमें अपनी रूह फूंकी। जैसे ही रूह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में दाखिल हुई, उन्हें एक छींक आई। बच्चों, जब हमें छींक आती है तो हम क्या कहते हैं? बिल्कुल सही। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कायनात की तारीख में जब हज़रत आदम को सबसे पहली छींक आई तो उन्होंने सबसे पहले कौन से अल्फाज कहे? उन्होंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। और अल्लाह ने जवाब में फरमाया, यरहमुकल्लाह, यानी अल्लाह तुम पर रहम फरमाए। कितना खूबसूरत आगाज़ था ना, कि इंसान की ज़िंदगी का पहला लफ्ज़ ही अल्लाह का शुक्र था। लेकिन अब एक बड़ा इम्तिहान आने वाला था। अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को एक ऐसी ताकत दी जो उस वक्त किसी और मखलूक के पास नहीं थी। वो ताकत थी इल्म, यानी चीज़ों को जानने की सलाहियत। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को कायनात की तमाम चीज़ों के नाम सिखा दिए। फिर अल्लाह ने फरिश्तों से पूछा कि क्या तुम उन चीज़ों के नाम बता सकते हो? फरिश्ते खामोश हो गए, क्योंकि उन्हें सिर्फ इतना मालूम था जितना अल्लाह ने सिखाया था। लेकिन जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पूछा गया तो उन्होंने फर तमाम नाम बता दिए। ये वो मुकाम है जहाँ हमें पता चलता है कि अल्लाह की नज़र में इंसान क्यों ख़ास है। बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि वो कौन सी चीज़ है जो हमें बाकी तमाम मखलूक़ात से बेहतर बनाती है? वो है हमारा इल्म और हमारी अक्ल। इसके बाद अल्लाह ने तमाम फरिश्तों और जिन्नात को हुक्म दिया कि वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करें। तमाम फरिश्तों ने फ़ौरन सजदा किया, लेकिन वहाँ एक ऐसा भी था जिसने इनकार कर दिया।
کیا آپ کو اس کا نام معلوم ہے؟ جی ہاں، وہ ابلیس تھا، جو کہ ایک جن تھا۔ اس نے تکبر کیا اور کہا کہ میں مٹی سے بنی مخلوق کے آگے کیوں جھکوں جبکہ میں آگ سے بنا ہوں۔ اس ایک غلطی یعنی تکبر کی وجہ سے وہ ہمیشہ کے لیے اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا۔ بچوں، ذرا سوچیں، ابلیس تو بہت بڑا عبادت گزار تھا، پھر وہ ایک دم برباد کیوں ہو گیا؟ کیا صرف ایک بار بات نہ ماننے سے ایسا ہوا؟ یا اس کے پیچھے چھپی کوئی بہت بری بیماری تھی؟ یہاں ہمیں ایک بہت بڑا سبق ملتا ہے۔ وہ بیماری تھی غرور۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ کو سب سے زیادہ کون سی بات ناپسند ہے؟ وہ ہے غرور کرنا اور دوسروں کو اپنے سے کم تر سمجھنا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے جنت میں بسایا، جہاں ہر طرف ہریالی، میٹھے پھل اور سکون تھا۔ وہاں ان کی ساتھی کے طور پر حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا گیا۔ اللہ نے انہیں حکم دیا کہ تم جنت میں جہاں چاہو رہو، جو چاہو کھاؤ، لیکن ایک خاص درخت کے قریب مت جانا۔ اب جنت میں سب کچھ بہت اچھا چل رہا تھا، لیکن کوئی تھا جو دور بیٹھا حسد کی آگ میں جل رہا تھا۔ کون تھا وہ؟ اور اس نے حضرت آدم اور حضرت حوا کو نقصان پہنچانے کے لیے کیا چال چلی ہوگی؟ جی ہاں، یہاں شیطان نے اپنا وار کیا۔ اس نے حضرت آدم اور حضرت حوا کو بہکایا اور جھوٹی قسمیں کھا کر انہیں اس درخت کا پھل کھانے پر مجبور کر دیا۔ جب ان سے یہ بھول ہو گئی تو اللہ نے انہیں زمین پر اتار دیا۔ لیکن بچوں، یہاں ایک بہت پیاری بات ہے۔ شیطان نے غلطی کی تو وہ ضدی بن گیا، لیکن حضرت آدم علیہ السلام نے جب غلطی کی تو انہوں نے کیا کیا ہوگا؟ کیا وہ بھی ضد پر اڑ گئے؟ نہیں، انہوں نے فوراً رو رو کر اللہ سے معافی مانگی۔ اللہ نے انہیں معاف کر دیا اور انہیں زمین پر اپنا خلیفہ بنا کر بھیج دیا۔ تو پیارے بچوں، آج کی اس کہانی سے ہم نے کیا سیکھا؟ پہلا یہ کہ ہمیں ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، جیسے حضرت آدم نے الحمدللہ کہہ کر کیا۔ دوسرا یہ کہ ہمیں علم حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، چونکہ علم ہی ہمیں دوسروں سے ممتاز کرتا ہے۔ تیسرا یہ کہ اگر ہم سے کوئی غلطی ہو جائے تو ہمیں شیطان کی طرح ضدی نہیں بننا چاہیے، بلکہ حضرت آدم کی طرح فوراً اللہ سے معافی مانگ لینی چاہیے، کیونکہ اللہ توبہ کرنے والوں کو بہت پسند کرتا ہے۔ کیا آپ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ بھی حضرت آدم علیہ السلام کی طرح علم حاصل کریں گے اور ہمیشہ سچ بولیں گے؟ تو پھر تیار ہو جائیے، کیونکہ اگلی کہانی میں ہم دیکھیں گے کہ جب حضرت آدم اور حضرت حوا اس خوبصورت اور پرسکون جنت کو چھوڑ کر پہلی بار ہماری اس زمین پر آئے تو یہاں کا ماحول کیسا تھا؟ انہوں نے اپنا پہلا گھر کیسے بنایا اور یہاں زندگی کیسے گزاری؟ تب تک اپنا بہت خیال رکھیں اور اللہ کی دی ہوئی اس خوبصورت دنیا کی قدر کریں۔ والسلام علیکم۔